बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी वीडियो इंतहाई अहम और ख़ूबसूरत टॉपिक पर मुश्तमिल है और आज हम इसी वीडियो में जिस हस्ती का जिक्र करने जा रहे हैं वो इंतहाई एक मशहूर हस्ती हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में 1 करोड़ मरतबा दरूद पाक को मुकम्मल करने का शर्फ हासिल किया और वो हस्ती हैं डॉक्टर इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में करोड़ मरतबा दरूद पाक पढ़ा और हकीमुल उम्मत कहलवाए और ये मुकाम उन्हें सिर्फ और सिर्फ दरूद पाक के पढ़ने से मिला। ये बकौल डॉक्टर इलामा इकबाल के अपने कि वो हकीमुल उम्मत कैसे बने। वो सिर्फ और सिर्फ कहते हैं कि मैंने दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी में ऐसे शामिल किया और इतना कसरत से मैंने पढ़ा कि अल्लाह पाक ने मुझे ये मुकाम अता किया। अब हम इस वाक़े को इस तरह से देखते हैं और डॉक्टर इलामा इकबाल की ज़ुबानी हम सुनते हैं कि उन्होंने अपनी इस दरूद पाक के सफ़र का आगाज़ कैसे किया और वो कितनी तादाद में कौन सा दरूद पाक पढ़ते थे। तो वाक़या कुछ इस तरह से है। डॉक्टर इलामा इकबाल अपनी ज़ुबानी सुनाते हैं कि वो एक दफ़ा में अपने दोस्त से मिलने एयरपोर्ट पर गए तो वो कुछ वजीफ़ा पढ़ रहे थे। तो मैंने उनसे पूछा कि आप कौन सा ऐसा वजीफ़ा पढ़ रहे हैं या कौन सा ऐसा जिक्र कर रहे हैं, कोई आपके पीरो मुर्शिद ने आपको बताया है? तो उन्होंने आगे से कहा कि जी, मैं दरूद पाक पढ़ रहा हूँ और मैं इसे कसरत से पढ़ता हूँ। और उन्होंने फिर डॉक्टर इलामा इकबाल को बताया कि जब मैंने 1 लाख मरतबा दरूद पाक मुकम्मल किया तो मुझे एक ख्वाब आया और उस ख्वाब में मैं क्या देखता हूँ, एक इंतहाई गलीज़ गंदा नाला है और उसके अंदर इंतहाई नजासत और गलाजत है और मैं उसको पार बड़ी मुश्किल से कर रहा हूँ। और जब मैं उसे पार करके सामने देखता हूँ तो मंजर बिल्कुल बदल चुका होता है और वो मंजर ऐसा होता है जैसे मैं किसी जन्नत में आ गया हूँ और हर तरफ बहारें ही बहारें हैं और इंतहाई खूबसूरत मंजर होता है। लेकिन वो कहते हैं कि जब मैंने पीछे मुड़ कर देखा तो वो मंजर उससे भी ज़्यादा अजीब था कि वो गंदा और गलीज़ नाला जो है वो इंतहाई नथरे और साफ सुथरे पानी में बदल चुका है और गोया उसके अंदर हीरे और जवाहरात जो हैं वो चमक रहे हैं। तो डॉक्टर इलामा इकबाल के वो दोस्त कहते हैं कि मैंने ये ख्वाब सुबह उठ के अपने बुजुर्गों से बयान किया और उनसे ताबीर जानने की कोशिश की तो मेरे बुजुर्गों ने कहा कि लगता है कि तुमने दरूद पाक को पढ़ना शुरू कर दिया है कसरत से। तो डॉक्टर इलामा इकबाल के वो दोस्त कहते हैं, अपने बुजुर्गों से कहते हैं कि जी बिल्कुल मैंने दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया है और मैं अब तक 1 लाख मुकम्मल भी कर चुका हूँ दरूद पाक। लेकिन आप मुझे इसकी ताबीर बताएं इस ख्वाब की। तो उनके बुजुर्ग कहते हैं कि जो तुमने गंदा नाला देखा वो दुनियादारी थी और उसके अंदर तुम्हारे वो गुनाह थे, वो जो नजासत और गलाजत तुमने देखी वो तुम्हारे गुनाह थे और जब तुमने उनमें से निकल के और दरूद पाक की, जब तुमने कसरत शुरू की तो अल्लाह की ज़ात ने तुम्हें उन गुनाहों से निकाल लिया और तुम्हें जन्नत में शामिल कर दिया। और जब तुमने मुड़ के देखा तो अल्लाह पाक ने तुम्हारे वो जो गुनाह थे दरूद पाक के सदके वो तुम्हारे गुनाह नेकियों में बदल चुके थे। तो ये सारा कुछ जो है ये तुम्हारे दरूद पाक पढ़ने की बरकत से है। तो डॉक्टर इलामा इकबाल कहते हैं कि जब मैंने अपने दोस्त का ये वाक़या सुना उनकी ज़ुबानी तो मैंने अपने अंदर एक पुख्ता इरादा और एक कवी नियत मैंने की कि मैंने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ दरूद पाक को ही वजीफ़ा बना लेना है और इसे ही मैंने कसरत से पढ़ना है। और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में फिर 1 करोड़ दरूद पाक मुकम्मल किया। और यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि डॉक्टर इलामा इकबाल कौन सा दरूद पाक पढ़ते थे और कितनी तादाद में पढ़ते थे कि उन्होंने इतनी बड़ी तादाद जो है वो मुकम्मल करने का शर्फ हासिल किया। तो डॉक्टर इलामा इकबाल दरूद खिजरी पढ़ते थे और दिन में 10,000 मरतबा पढ़ते थे। और डॉक्टर इलामा इकबाल कहते हैं कि मैंने फिर अपनी ज़िंदगी का ओढ़ना बिछोना सिर्फ और सिर्फ दरूद पाक को ही अपना वजीफ़ा बना लिया। और वो फिर कहते हैं कि मेरे एक दोस्त आए, डॉक्टर अब्दुल रऊफ साहब मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि इकबाल तुम हकीमुल उम्मत कैसे बन गए, ये सफ़र तुम्हारा कैसे तय हो गया,
تو ڈاکٹر علامہ اقبال کہتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا کہ یہ سب کچھ مجھے درود پاک کی بدولت نصیب ہوا ہے۔ اللہ نے مجھے حکیم الامت کا جو مقام عطا کیا ہے وہ صرف اور صرف درود پاک کے ہی وسیلے سے مجھے ملا ہے، اور میں اپنی زندگی میں 1 کروڑ مرتبہ درود پاک اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھیجا ہے، جس کی برکت اور رحمتیں مجھ پر اللہ کی ذات نے نازل کی ہیں، اور آج اللہ نے مجھے یہ مقام عطا کیا کہ آج میں حکیم الامت ہوں، اور رہتی دنیا تک میرا نام جو ہے وہ رہے گا۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر علامہ اقبال کا نام ویسے ہی اللہ پاک نے بلند کیا۔ ان کا مقام تو اس واقعے کے بعد اور اس ہستی کا واقعہ سننے کے بعد ہمیں ضرور بر ضرور اپنی زندگی کے اندر درود پاک کو ہی وظیفہ بنا لینا چاہیے۔ اگر آپ کوئی بلند مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنے جو آپ گناہ کر چکے ہیں ان کو نیکیوں میں بدلوانا چاہتے ہیں، تو آج ہی سے درود پاک کا سفر کا آغاز شروع کر دیں۔ آج ہی سے نیت کر لیں کہ آپ کو اتنی تعداد میں درود پاک پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ آپ یقین کریں کہ آپ کی زندگی بدل جائے گی، آپ گناہوں سے خود بخود محفوظ ہوتے جائیں گے، آپ کو گناہوں سے اللہ کے کرم اور فضل سے جو ہے وہ نفرت ہوتی جائے گی، آپ بچ جائیں گے گناہوں سے، آپ کی زندگی جو ہے وہ طہارت میں بدل جائے گی۔ اللہ پاک آپ کو طہارت نصیب کرے گا اور آپ کو بلند مقام عطا کرے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو نیک نیتی سے درود پاک پڑھنا ہوگا اور نیت کرنی ہوگی کہ آپ کا آج سے صرف اور صرف وظیفہ ہے درود پاک، اور اللہ پاک اس درود پاک کے ذریعے آپ کو بہت بلند مقام عطا کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ایک ایسی عبادت ہے جس نے رد نہیں ہونا، اور ہم لوگ بہت گنہگار ہیں، ہم لوگوں نے اتنے گناہ کیے ہیں کہ ہمیں اپنے گناہوں کا علم ہی نہیں، کیونکہ روز ہم سے کوئی نہ کوئی، ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہماری لائف جو ہے بہت نیک اور پارسا گزر رہی ہے، لیکن اپنی زندگی کے اندر یہ ایک ارادہ کر لیں کہ کچھ نہ کچھ تو ایسا کر کے جائیں اپنی رہتی دنیا میں اور اس زندگی میں کہ وہ آپ کی بخشش کا ذریعہ اور وسیلہ بن جائے۔ کچھ تو ایسا کر کے جائیں، کوئی تو ایسا عمل ہو، کوئی تو ایسی عبادت ہو، کوئی تو ایسا ذریعہ بنا کے جائیں جو ہمارے لیے آگے ہماری شفاعت کا ذریعہ بنے، اور اس سے بڑا اور اس سے خوبصورت اور اس سے آسان ذریعہ کوئی نہیں کہ آپ اپنی زندگی میں درود پاک کو شامل کر لیں، اور اللہ کی ذات اس درود پاک کی برکت سے آپ کے لیے راستے کھول دے گی۔ تو محترم ناظرین، اپنی زندگی میں یہ کام ضرور کریں، آج ہی سے پختہ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ تعالی کہ میں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدس پر گن کر 1 کروڑ مرتبہ محبت اور شوق سے درود پاک پڑھنا ہے۔ یقین مانیے جیسے جیسے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھتے جائیں گے، آپ پر بہت سارے انکشاف ہوتے جائیں گے، اور دل و دماغ اور روح کے ایسے طریقے کھلیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ روزانہ کی بنیاد پر درود پاک کا ورد اپنا معمول بنا لیں، پھر دیکھیے کہ قدرت آپ کی زندگی کو کیسے بدلتی ہے۔ اللہ ہم سب کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو محترم ناظرین، اس پر خود بھی عمل کریں اور اپنے گھر والوں کو بھی آگاہ کریں، خصوصاً نوجوان بہن بھائیوں دوستوں کو ضرور بتائیں، اس درود پاک کا بتائیں۔ جو اس پر عمل کرے گا آپ کے ساتھ اس نورانی لڑی میں پرویا جائے گا، اور آپ کا بھی بھلا ہوگا، بلکہ بہت بھلا ہوگا۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، روز قیامت میرا امتی میرے نزدیک وہ ہوگا جو کثرت سے درود پاک پڑھتا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ تو محترم ناظرین، آج ہی سے درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ورد پڑھنا شروع کر دیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی بدل جائے گی، بلکہ آپ کی نسلیں بدل جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو محترم ناظرین، آج کی یہ معلوماتی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی روحانی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سعدیہ عاطف وائس کو سبسکرائب کریں۔ زندگی نے وفا کی تو ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔